दोस्तों एक और दिलचस्प पहलू ये है कि अली के हौसले के बढ़ने के बाद अब वो सिर्फ आशिक नहीं बल्कि मोहब्बत के जंगजू के रूप में आएगा। मुमकिन है वो किसी रूहानियत से तरबियत लेकर आए या बाबा जी इसे कोई खास इल्म सिखाएं ताकि वो खुशी को हमेशा के लिए आजाद करा सके। लेकिन ये बात यकीनी है आने वाली एपिसोड्स में अली और खुशी की मोहब्बत एक नए ज्यादा खतरनाक मरले में दाखिल होगी, जहाँ इनके खिलाफ सिर्फ जन्नात नहीं बल्कि इंसान भी खड़े हो जाएंगे। फरीदा बेगम और बाकी घर वाले शायद अब दो हिस्सों में बढ़ जाएंगे, कुछ अली का साथ देंगे और कुछ शादी के सख्त खिलाफ होंगे। फ्रेंड्स, आखिर में यही कहा जा सकता है कि ड्रामा जिनकी शादी उनकी शादी का ये टीजर जज्बात, सरारियत और उम्मीद का हसीन इम्तजाज है। एक तरफ खुशी की बेबसी हमारे दिलों को छू लेती है तो दूसरी तरफ अली का बढ़ता हुआ अज़म कहानी को नया जोश देता है। फ्रेंड्स, बाबा जी की आमद से ऐसा लगता है कि ड्रामे की रूहानी जहत मजीद गहरी होने वाली है। नेक्स्ट एपिसोड में मुमकिन है हम देखें कि खुशी की हालत बेहतर होती है मगर इसके साथ कोई नई मुसीबत जन्म लेती है। शायद कोई और जिन आजाद हो जाए या किसी पर नया जादू चल जाए। मुख्तसर ये इस बात का ऐलान है अब जिन की शादी सिर्फ मोहब्बत कहानी नहीं रही बल्कि इश्क और तकदीर की एक जंग बनने जा रही है, जहाँ पर जादू का जवाब सिर्फ दिल की सच्चाई से दिया जाएगा। जी तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं उस ड्रामे की जो देखने के बाद बंदा खुद सोच में पड़ जाता है कि आखिर ये शादी हो रही है, रुक रही है या किसी जिन के कब्जे में जा रही है। जी हाँ, कभी ऐसा लगता है जैसे मोहब्बत का मुकाबला जिन्नात से हो रहा है और कभी लगता है जैसे घर वाले खुद एक दूसरे पर तवीज डालने की मशक्कत कर रहे हैं। पूरा एपिसोड एक पूरी सरार मजाया मगर संजीदा अंदाज में आगे बढ़ता है। दोस्तों, कहानी का खुलासा कुछ यूँ है कि अली जो बेचारा दिल हार चुका एक जिननी खुशी के इश्क में गिरफ्तार है, मगर इंसान जिनकी मोहब्बत हमेशा आसान नहीं होती। इधर घर वाले अली की असली मोहब्बत वापस लाने के लिए बड़े बुजुर्गों और बाबाओं के पास भागते फिरते हैं। फरीदा आंटी तो इस मामले में खास तौर पर एक्शन हीरोइन नजर आ रही हैं। वो न सिर्फ खुद बाबा जी बदरुल इस्लाम के पास पहुंच जाती हैं बल्कि वहां से खास तवीज लेकर भी आती हैं जिसे जलाने से अली की मोहब्बत का जादू खत्म हो जाना चाहिए। अब मसला ये है कि तवीज जलाने से मोहब्बत खत्म हुई या दिमाग की बत्ती खत्म हो गई। ये बात ड्रामा देखने वाले भी समझने की कोशिश कर रहे हैं। फ्रेंड्स, प्रीवियस एपिसोड में आपने नोटिस किया होगा कि हर कोई आसमानी रंग की किसी किताब या हथियार की तलाश में है। कभी किचन में, कभी पुराने कमरों में तो कभी बंद अलमारियों में। सब ऐसे घूम रहे हैं जैसे ट्रेजर हंट चल रहा हो। बस फर्क ये है कि यहाँ खजाना नहीं बल्कि जिन्नात के खिलाफ हथियार ढूंढा जा रहा है। एक जगह अली कहता है कि अब्बा जान ने लिखा है कि इल्म बड़ी दौलत है, तो सब किताबों के ढेर में गोता लगा देते हैं। लेकिन अफसोस नीली जादू वाली किताब मिलती नहीं। हाँ, मट्टी जरूर खूब उड़ती है। दोस्तों, अगर हम किरदारों की बात करें तो अली का किरदार इस एपिसोड में खास तौर पर काबिल तारीफ है। वो एक ऐसा आशिक दिखाया गया जो जिन और इंसान के बीच फंस चुका, कभी इश्क का कैदी लगता है तो कभी अकल का मफलूज। खुशी जो कि एक जिन्नी है, अपने किरदार में एक पूरी सरार मगर मासूम कशिश रखती है। ऐसा लगता है जैसे वो खुद भी अपनी फितरत और मोहब्बत के बीच जंग लड़ रही हो। नादिया का किरदार इंसानी हकीकतों का चेहरा है, मोहब्बत में कुर्बानी देने वाली मगर अकल से काम लेने वाली। और फिर आती हैं फरीदा आंटी, जिनके बगैर इस ड्रामे की चाय फीकी लगती है। कभी वो माँ के जज्बात में बह जाती हैं, कभी बाबा जी के हुक्म पर तवीज जला देती हैं और कभी ऐसे दावे करती हैं जैसे गूगल से ज्यादा तहकीक उन्होंने खुद की हो। फ्रेंड्स, इनका डायलॉग मैं नहीं रिसर्च की है, अब मीम बनने के लायक है। ड्रामे की एक बड़ी खूबी ये है कि इसने मुनाफिकुल फितरत कहानी को घरेलू जज्बात के साथ बांध दिया, जहाँ एक तरफ मोहब्बत, हसद और रिश्तों की पेचीदगियां है, वहीं दूसरी तरफ जिन्नात, तावीज और खानका की रूहानी भी दिखाई गई। ये इम्तजाज दिलचस्प है और देखने वाले को बोर नहीं होने देता। फ्रेंड्स, एपिसोड की रफ्तार कभी तेज कभी सुस्त होती है मगर पहेलियों के सिलसिले से नाजरीन की दिलचस्पी बरकरार रहती है। खास तौर पर वो सीन जब खुफिया तहरीर को लीमों के अर्क से जाहिर करने का आइडिया आता है, वो तो एकदम डिटेक्टिव इन्वेस्टिगेशन स्पिरिचुअल फितनासी का हसीन इम्तजाज लगता है। दोस्तों, अब अगर खामियों की बात की जाए तो कुछ मुनाज़र में रफ्तार थोड़ी खींची जा रही है। खास तौर पर वो लम्हा जब सब लोग किताबें तलाश करते होते हैं, वहाँ पेसिंग बेहतर की जा सकती थी। तवीज जलाने वाले सीन को अगर थोड़ा ज्यादा खौफनाक या ड्रामाई बनाया जाता तो असर बढ़ सकता था, मगर मजा और पुरअसरासियत का बैलेंस काफी अच्छा रखा गया। दोस्तों, सबसे दिलचस्प बात यह है कि ड्रामा सिर्फ मोहब्बत पर नहीं बल्कि ईमान, इल्म और नीयत के असर पर भी जोर देता है। बाबा बदरुल इस्लाम के डायलॉग रूहानी गहराई रखते हैं और इससे ये
احساس ہوتا ہے کہ محبت صرف جسمانی یا ظاہری نہیں بلکہ باطنی بھی ہو سکتی ہے، چاہے وہ انسان کی ہو یا کسی جن کی۔ ویسے اگر مذاق کی بات کرے تو فریدہ آنٹی کی تعویذ جلانے والے منظر نے تو پورے ڈرامے کے انٹرٹینمنٹ زون میں پہنچا دیا۔ وہ جتنے یقین سے کہتی ہیں بس جلاؤ اسے، اتنا ہی بے یقینی ناظرین کے چہرے پر آ جاتی ہے کہ پھر کیا ہوا۔ اور مزے کی بات تو یہ ہے کہ ہر بار کوئی نہ کوئی نیا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے، جیسے محبت کی بجائے کچھ اور ہی چڑھنے لگ جائے۔ فرینڈز، ایپیسوڈ کے لاسٹ میں جب سب آسمانی کتاب اور ہتھیار کی تلاش میں ہے تو فضا ایک بار پھر خوفناک اور پراسرار ہو جاتی ہے۔ کہانی جنات کے قبیلے میں شور اٹھتا ہے، کہیں علی کی طرف بڑھتی ہے اور کہانی اپنے کلائمیکس کی طرف بڑھ جاتی ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے تجسس اس طرح بڑھ گیا، اب سب دیکھنا چاہتے ہیں کہ آخر جن کی شادی واقعی شادی تک پہنچے گی یا پھر جنات کا قبضہ پکا ہو جائے گا۔ دوستو، آخر میں اگر ہم مجموعی طور پر کہیں تو ڈرامہ جن کی شادی کا یہ نواں ایپیسوڈ جذبوں، جادو اور جنوں کا حسین ملاپ ہے۔ اس میں ایک طرف محبت کی شدت ہے تو دوسری طرف عقیدے اور روحانیت کی طاقت بھی۔ کہیں ہنسی آتی ہے، کہیں خوف لگتا ہے اور کہیں سوچنے پر مجبور کر دیا جاتا ہے۔ اداکاری عمدہ، مکالمے مؤثر اور مزاح فطری ہے۔ اگر آپ اسپرچل ڈرامہ یا پھر ایموشنل چوز اور خاندانی انٹیگریو کے شوقین ہیں تو یہ کس آپ کے لیے ایک مکمل پیکج ہے۔ جی تو فرینڈز، کبھی آپ نے سنا ہے کہ کسی انسان سے کسی جن سے محبت کی ہو؟ نہیں نا؟ تو تیار ہو جائیں، کیونکہ آج ہم بات کرنے والے ہیں ایک ایسی شادی کی جس میں دل تو انسان کا دھڑکتا ہے مگر روح جنات کی دنیا سے تعلق رکھتی ہے۔ ڈرامہ جن کی شادی کے لیٹسٹ ایپیسوڈ میں وہ سب کچھ ہوا جس نے صرف علی اور خوشی کی زندگی نہیں بلکہ دو دنیاؤں کی تقدیر بدل کر رکھ دی۔ دوستو، ایک خالی کاغذ جس کے اندر چھپا ہے کوئی خوفناک راز، ایک تعویذ جو محبت کی قید بھی کر سکتا ہے اور بچا بھی سکتا ہے، اور ایک جنی لڑکی جو اپنے قبیلے کے خلاف جا کر انسان سے محبت کر بیٹھی۔ یہ سب کچھ اس ایپیسوڈ کو عام ڈرامہ نہیں بلکہ ایک ماورۂ محبت کی داستان بناتا ہے۔ دوستو، جب آپ یہ ریویو دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس ایپیسوڈ میں صرف ڈرامہ نہیں، ایک ایسا راز بتایا جائے گا جو علی اور خوشی کے رشتے کو ہمیشہ کے لیے بدل دے گا۔ تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، کیونکہ جو انکشاف ہونے والا ہے وہ نہ صرف آپ کے ہوش اڑا دے گا بلکہ آپ کو یہ سوچنے پر مجبور بھی کر دے گا کہ محبت کوئی حد یہ ہے جن کی شادی اور انسانوں کے دل کی جو بالکل ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے ہیں۔ اور آج ہم کھولنے والے ہیں ان رازوں کے وہ دو دروازے جن کے پیچھے چھپا ہے ایک ایسا عشق جو عام نہیں بلکہ بہت ہی خاص ہے۔ فرینڈز، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ محبت صرف انسانوں کے بس کی بات ہے تو آپ بالکل غلط ہیں، کیونکہ جن کی شادی کے لیٹسٹ ایپیسوڈ میں جذبات بھی محبت کرتے ہیں، جنات بھی محبت کرتے ہیں، ضد کرتے ہیں، روتے ہیں، پہیلیاں حل کرتے ہیں اور کبھی کبھی ڈولکی کی تیاری بھی کرتے ہیں۔ یہ ڈرامہ ایک ایسا لو سٹوری کہانی ہے جہاں دل لگانے والا انسان ہے اور دل چرانے والی ایک خوبصورت جننی۔ علی اور خوشی کی محبت نہ صرف دو دنیاؤں کے بیچ پھنسی ہے بلکہ اس میں شامل ہے راز، قبرستان، تعویذ، تیز میوزک اور وہ سب کچھ جو ایک مکمل اسپرچل پریم کہانی کے ہٹ بنا سکتا ہے۔ دوستو، ڈرامے کی کہانی کا مرکز ہے علی، جو اپنی محبت خوشی کے لیے ہر حد پار کر رہا ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ خوشی عام لڑکی نہیں، وہ ایک دوسری مخلوق ہے، بلکہ 150 سالہ پرانی بالغ لڑکی جو کہ ایک جن ہے۔ قبیلوں میں انسانوں سے تعلق بنانا سخت منع ہے، مگر دل تو دل ہوتا ہے۔ خوشی اور علی کی محبت کا بھید جب خوشی کے بھائی آذر کو پتا چلا تو وہ آگ بگولا ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ہم جن ہیں، ہم انسانوں کے ساتھ نہیں رہ سکتے، ہم تو انسانوں سے نفرت کرتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف خوشی کا دل صرف علی کے لیے ہی دھڑکتا ہے، جو کہ ایک جیتا جاگتا خوبصورت انسان ہے۔ اس درمیان ایک لکڑی کا صندوق بھی ملتا ہے جس میں ایک خالی کاغذ ہے جو بازار مانی لگتا ہے، مگر دراصل وہی کاغذ آنے والے رازوں کی کنجی بننے والا ہے۔ دوستو، اگر آپ نے یہ ایپیسوڈ نہیں دیکھی تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ سب سے بڑی کو مس کر چکے ہیں۔ ہر منظر میں بجتا ہوا موسیقی، پس منظر میں اوم اوم کی آوازیں اور ہر 2 منٹ بعد بڑھتی ہوئی دھند، یہ سب مل کر ایک ایسا ماحول بناتے ہیں جو خوف اور محبت دونوں کا ملا جلا احساس دیتا ہے۔ کبھی کبھار لگتا ہے کہ موسیقی نے ڈائیلاگ کو دبا دیا ہو۔ مثال کے طور پر جب علی رو رہا ہوتا ہے
اور پیچھے سے مست مست دل کا یہ بنجارا پن چلتا ہے تو لگتا ہے جیسے ہم کسی روحانی میوزک شو میں آ گئے ہوں۔ مگر فرینڈز، سوچنے کی بات تو یہ ہے کہ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود یہ ڈرامہ اپنی گرفت نہیں کھوتا۔ ہر سین میں کوئی نہ کوئی نیا راز سامنے آتا ہے۔ کہیں جنی بہن ناراض ہو جاتی ہیں، کہیں انسان عاشق دیوانہ، اور کہیں کسی کے ہاتھ میں نیا تعویذ تھما دیا جاتا ہے۔ دوست، علی کا کردار جذبات سے بھرپور ہوا ہے۔ وہ وہی عاشق ہے جو اگر خوشی نہیں ملی تو میں مر جاؤں گا والا جذباتی رویہ رکھتا ہے۔ اس کی آواز میں سچائی اور چہرے پر بے بسی صاف جھلکتی ہے۔ خوشی جو آدھی انسان آدھی جن ہے، ہر منظر میں پراسرار لگتی ہے، کبھی معصوم بچی جیسی، کبھی کسی جذباتی شہزادی کی طرح۔ اسد اور زارا جیسے سائیڈ کردار ڈرامے میں توازن رکھتے ہیں کیونکہ وہ کبھی مزاح آتے ہیں، کبھی سنجیدگی۔ سردار جن قبیلے کا رہنما ایسا لگتا ہے جیسے گیم آف تھرون سے سیدھا اردو ڈبنگ میں آیا ہو۔ اس کا غصہ، لہجہ اور مکالمہ ہماری روایات کے آگے کوئی نہیں، سب شاندار ہیں۔ فرینڈز، ڈرامے کا سب سے دلچسپ حصہ وہ پہیلیاں ہیں جو علی اپنے دادا کی پرانی ڈائری میں حل کر رہا ہے۔ ایک قبر، ایک خالی کاغذ اور ایک خفیہ بکس، یہ سب کسی بڑے راز کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ علی کسی کے جذباتی ہتھیار تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہو جو شاید محبت کو بھی بچا سکتا ہے اور قبیلے کو بھی بدل سکتا ہے، مگر ہر پہیلی کے ساتھ خطرہ بھی بڑھ رہا ہے۔ اور جب جذبات کے سردار کو پتہ چلا کہ علی ان رازوں کے قریب پہنچ رہا ہے تو وہ کہتا ہے پہلے وہ پہیلی حل کرے گا، پھر میں اس پر وار کر دوں گا۔ بس وہی لمحہ ہے جہاں ڈرامہ اپنے عروج پر آ جاتا ہے۔ ناظرین، کچھ مناظر ایسے ہیں جو کہ ہنسانے پر مجبور کر دیتے ہیں، جیسے جب زارا کو سیڑھیوں پر ایک تحفہ ملتا ہے اور وہ فوراً کہتی ہے یہ تو امپورٹڈ برانڈ لگ رہا ہے، بھائی یہ تحفہ جن نے دیا ہے، امپورٹڈ کہاں سے ہو گیا؟ اور پھر وہ کلاسک جملہ، یہ علی کا سرپرائز ہوگا، جیسے جن بھی امیزون ڈیلیوری کروا رہے ہوں۔ اس کے علاوہ جب بھی کوئی سین ختم ہوتا ہے تو اگلا منظر اتنے گہرے بیک گراؤنڈ میوزک سے شروع ہوتا ہے کہ لگتا ہے کہ کسی نے نیٹ فلکس والی آواز دوگنی کر دی ہو۔ دوستو، جن کی شادی صرف ایک ہارر یا رومانوی کہانی نہیں بلکہ ایک مکمل احساسات کا طوفان بھی ہے۔ اس میں محبت، دھوکہ ہے، خاندانی دباؤ ہے اور ایک ایسی کشمکش بھی ہے جس میں انسان اور جن دونوں اپنی حدود توڑ رہے ہیں۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں یقیناً بڑے انکشافات ہوں گے، خاص طور پر اس تعویذ اور خالی کاغذ کے پیچھے چھپا راز۔ اگر آپ نے ابھی تک جن کی شادی نہیں دیکھی تو بھائی آپ بہت بڑا روحانی تفریحی تجربہ مس کر رہے ہیں۔ فرینڈز، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں بتائیں اگر آپ کو شادی کرنی پڑے تو انسان سے کریں گے یا کسی جن سے۔ اور دوستو، یاد رکھیں تعویذ کبھی نہ اتارنا ورنہ ڈرامہ خود آپ کے گھر سے شروع ہو جائے گا۔ ناظرین، ڈرامہ جن کی شادی کا یہ ایپیسوڈ صرف ڈرامائی خوفناک میوزک اور جنی عشق کی کہانی نہیں بلکہ اس میں چھپے ہوئے کئی سبق اور زندگی کے اشارے بھی ہیں۔ آئیے ذرا تفصیل سے دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس ایپیسوڈ سے کیا سیکھا۔ جی تو دوستو، اس ایپیسوڈ نے یہ بڑی خوبصورتی سے دکھایا کہ محبت کی کوئی ذات یا نسل نہیں ہوتی، چاہے کوئی انسان ہو یا جن یا کوئی بھوت پریت، سب کے سینے میں ایک جیسا دل دھڑکتا ہے۔ علی اور خوشی کی محبت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ جب دل چاہے تو فاصلہ زمینی ہو یا ماورائی مٹ ہی جاتا ہے، لیکن ساتھ ہی یہ بھی سمجھ آیا کہ ہر محبت آسان نہیں ہوتی، کچھ محبتیں قربانیاں مانگتی ہیں اور کچھ محبتیں صبر بھی مانگتی ہیں۔ دوستو، پورے ایپیسوڈ میں تعویذ ایک علامت بن کر سامنے آتا ہے۔ ہر کوئی یہی کہتا ہے تعویذ مت اتارنا۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جیسے ڈرامے کے کردار جنوں سے بچنے کے لیے تعویذ پہنتے ہیں، ویسے ہی زندگی میں ہمیں بھی اپنے ایمان اور بھروسے کا تعویذ پہنے رکھنا چاہیے۔ مشکل حالات میں حفاظت صرف کسی دھاگے سے نہیں بلکہ یقین اور صبر سے ملتی ہے۔ دوستو، یہ ایپیسوڈ خاص طور پر یہ دکھاتی ہے کہ کسی بھی رشتے میں صرف محبت کافی نہیں، خاندان، روایات اور برادری کے اصول بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ فرینڈز، خوشی اپنے قبیلے کی پابندیوں میں بندی ہے جبکہ علی آزاد دل والا عاشق ہے۔ ہم نے سیکھا کہ کبھی کبھی محبت کے لیے صرف دل ہی کافی نہیں ہوتا،
समाज के तूफान से लड़ने के लिए हिम्मत, इज्जत और वक्त भी चाहिए। नाजरीन, अली अपने दादा के पुरानी पहेलियां हल कर रहा है ताकि हथियार या राज तक पहुंच सके। इसमें हमें ये सबक मिलता है कि सच्चाई हमेशा मेहनत मांगती है। जो चीज फौरन समझ आ जाए वो अक्सर सती होती है। असल इल्म, चाहे वो रूहानी हो या जज्बाती, हमेशा किसी कब्र, किसी खाली कागज या किसी आजमाइश के नीचे छुपा होता है। फ्रेंड्स, ये सबक देता है कि जो तलाश करता है वही पाता है, लेकिन जो जल्दी हार मान लेता है वो अंधेरों में ही रह जाता है। फ्रेंड्स, आजर का गुस्सा, खुशी की जिद, अली की बेचैनी, तीनों ही जज्बाती इंतहाओं पर खड़े हैं। ये हमें सिखाता है कि जब हम जज्बात के तूफान में होते हैं तो फैसले गलत ही होते हैं, चाहे मोहब्बत हो या दुश्मनी। थोड़ा रुक रुक कर सोच समझ कर संभालना चाहिए और इसमें अक्लमंदी इस्तेमाल करनी चाहिए, वरना जैसे आजर ने अपने बहन पर सख्ती की, वैसे ही कभी हम भी गुस्से में अपने ही प्यारों को दूर कर देते हैं। दोस्तों, एक और अहम सबक इस एपिसोड से ये मिला कि माँ की दुआएं और समझबूझ हमेशा साथ देती है। जिस तरह नादिया की माँ इसे समझा रही थी कि हर मसले का हल निकल आता है, ये हमें याद दिलाता है कि चाहे दुनिया कितनी भी जज्बाती या पेचीदा क्यों ना हो, माँ के अल्फाज हमेशा हकीकत का रास्ता दिखाते हैं। दोस्तों, इस एपिसोड में जिन भी बुरे नहीं और इंसान भी अच्छे नहीं। कुछ जिन मोहब्बत के लिए तड़पते हैं और कुछ इंसान खुद गर्जी में अंधे हैं। ये हमें सिखाता है कि दुनिया को सिर्फ सफेद या स्याह में मत बांटो, हर दिल में रोशनी भी है और अंधेरा भी। इस एपिसोड का बुनियादी पैगाम यही है कि मोहब्बत एक नेमत है, मगर इसे साबित करना कुर्बानी मांगता है। अली और खुशी दोनों मोहब्बत के लिए जान जोखिम में डाल रहे हैं। ये हमें याद दिलाता है कि अगर आप किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो आपको इसके लिए सब्र और वफा और कुर्बानी तीनों का इम्तिहान देना पड़ेगा। हमने इस एपिसोड से ये भी सीखा कि मोहब्बत सिर्फ कहानी नहीं, एक आजमाइश भी है। ईमान, सब्र और समझदारी इंसान को किसी भी जिन्नाती या दुनियावी मुसीबत से बचा सकते हैं। और सबसे बढ़कर जो दिल सच्चा हो, इसका साथ तवीज नहीं खुदा देता है। डियर फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा तफसीली रिव्यू। सच कहूँ तो जितना ड्रामा आगे बढ़ रहा है, इतना ही हमें अपने जाल में लिपटा जा रहा है। कभी जन्नत का खौफ, कभी इश्क का जुनून और कभी फरीदा बेगम की नादानियां सब मिलकर कहानी को एक बड़ी दिलचस्प बना रही हैं। अब सवाल ये है कि आपको क्या लगता है, क्या अली वाकई खुशी से शादी करे पाएगा या फिर कोई नया जिन, नया जादू इन दोनों के बीच आ जाएगा? नीचे कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं। आपके ख्याल सुनकर मजा आता है और कई नजरिए तो नाज़रीन के तबसरों से ही खुल जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक जरूर करें, कमेंट भी अपनी राय दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब अगला रिव्यू आए आप सबसे पहले देख सकें। आपकी सपोर्ट ही इस चैनल की असल ताकत है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, जहां हम जानने की कोशिश करेंगे कि बाबा जी का जादू कामयाब होता है या अली का इश्क। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा और जिन्नों से दूर रहिएगा, क्योंकि कभी कभार वो भी सब्सक्राइब कर ही लेते हैं। तो खुश रहें, खुशियां बांटें और अपने भाई को दुआओं में रखें याद। गुड बाय, सी यू अगेन। वेलकम टू अदर रिव्यूज। अरे वाह भाई, जिनकी शादी का नया टीजर जैसे जल्दी आग पर तेल डाल गया। पूरा माहौल खौफ, तजस्सुस और इश्क के बीच उलझा हुआ है। फ्रेंड्स, टीजर की शुरुआत ही इस जुमले से होती है, मुझे खुशी कहीं नजर नहीं आ रही, आज हमें फौरन हवेली पहुंचना होगा। बस ये सुनकर लगता है जैसे अब कहानी एक नए मोड़ पर दाखिल हो चुकी है। दोस्तों, हवेली का जिक्र आते ही अंदाजा हो जाता है कि अब जज्बात, जिन्नात और इंसान की जंग इस वीरान इमारत में होने वाली है, जहां हर कमरे में कोई राज छुपा बैठा है। और फिर जब कोई कहता है आईने को तोड़ दो तो दिल कहता है बस अब कुछ बड़ा होने वाला है। दोस्तों, आईना हमेशा से इस ड्रामे में रूहानी दुनिया से राब्ते का इस्तारा रहा। इसका टूटना यकीनन किसी जादू के खत्म होने के या नए जादू के शुरू होने की अलामत है। दोस्तों, इस टीजर में सबसे पहले दिलचस्प मंजर वो है जब अली के घर वाले खुशी को पकड़कर वापस घर ले आते हैं। ये लम्हा बज़ाहिर फतह का लगता है, मगर दरअसल एक नए अजाब का आगाज भी, क्योंकि खुशी अब अपनी असली हालत
حالت میں نہیں، وہ اب بدھ بن چکی ہے، یعنی ایسی حالت میں جہاں نہ وہ ممکن انسان ہے نہ ممکن جن۔ گھر والے حیران، علی پریشان اور فریدہ بیگم ہمیشہ کی طرح بابا جی بچاؤ کے موڈ میں نظر آتی ہے۔ دوستو ان کا ایک جملہ، میں ایک بابا جی سے ملی ہوں جو تعویذ دیتے ہیں، سن کر لگتا ہے کہ اب ایک اور روحانی رسا کشی شروع ہونے والی ہے۔ بابا جی کا گھر پر آنا، ان کا تعویذ پھونکنا اور خوشی کا آہستہ آہستہ ٹھیک ہونا، یہ سب ٹیزر میں اتنی شدت سے دکھایا گیا کہ ناظرین کے دل دھڑکنے تیز ہو چکے ہیں۔ دوستو اور پھر آتا ہے سب سے اہم لمحہ، علی کا سوال، بابا جی کیا ایک انسان اور ایک جن کی شادی ہو سکتی ہے؟ یہ وہ لمحہ ہے جس پر پورے ڈرامے کا فلسفہ ٹکا ہوا ہے۔ بابا جی کا جواب، کیوں نہیں ہو سکتی ہے، جیسے کسی بجھتی ہوئی امید کو پھر سے روشن کر دیتا ہے۔ فرینڈز، علی کے چہرے پر جو حوصلہ واپس آتا ہے وہ بتاتا ہے کہ اب کہانی صرف محبت کی نہیں بلکہ ایمان، یقین اور قسمت کے امتحان کی طرف بڑھ چکی ہے۔ یہ لمحہ نہ صرف ڈرامے کا موڑ ہے بلکہ ناظرین کے دلوں کا بھی، کیونکہ اب پہلی بار کسی نے صاف لفظوں میں کہا ہے کہ محبت ممکن ہے، چاہے وہ انسان جن کے درمیان ہی کیوں نہ ہو۔ ناظرین، اگر ہم اندازہ لگائیں کہ آگے کہانی میں کیا ہو سکتا ہے تو بہت کچھ ہونے والا ہے۔ ایک تو بابا جی کا کردار اب مرکزی قوت بننے جا رہا ہے۔ ممکن ہے وہ صرف خوشی کو ٹھیک کرنے نہیں بلکہ اس کے ماضی کے راز بھی کھول دیں گے کہ وہ کس جن قبیلے سے تعلق رکھتی ہے اور کیوں علی کی محبت اس کے لیے اتنی خطرناک بن گئی۔ دوسری طرف حویلی کا راز بھی اب کھلنے والا ہے۔ آئینہ توڑ دو کی لائن بتاتی ہے کسی طاقت کو قید کیا گیا، شاید وہی طاقت جس نے خوشی کو بدھ حالت میں ڈالا تھا۔ فرینڈز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں شاید ہم دیکھیں کہ آئینہ ٹوٹنے کے بعد ایک نیا جن ظاہر ہو جائے یا کسی پر قبضہ ہو جائے اور ممکن ہے وہ خوشی کا باپ یا اس کا محافظ ہی نکلے۔ دوستو ایک اور دلچسپ پہلو یہ ہے کہ علی کے حوصلے کے بڑھنے کے بعد اب وہ صرف عاشق نہیں بلکہ محبت کے جنگجو کے روپ میں آئے گا۔ ممکن ہے وہ کسی روحانیت سے تربیت لے کر آئے یا بابا جی اسے کوئی خاص علم سکھائے تاکہ وہ خوشی کو ہمیشہ کے لیے آزاد کرا سکے۔ لیکن یہ بات یقینی ہے آنے والی ایپیسوڈز میں علی اور خوشی کی محبت ایک نئے زیادہ خطرناک مرحلے میں داخل ہوگی جہاں ان کے خلاف صرف جنات نہیں بلکہ انسان بھی کھڑے ہو جائیں گے۔ فریدہ بیگم اور باقی گھر والے شاید اب دو حصوں میں بٹ جائیں گے، کچھ علی کا ساتھ دیں گے اور کچھ شادی کے سخت خلاف ہوں گے۔ فرینڈز، آخر میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ ڈرامہ جن کی شادی ان کی شادی کا یہ ٹیزر جذبات، اسراریت اور امید کا حسین امتزاج ہے۔ ایک طرف خوشی کی بے بسی ہمارے دلوں کو چھو لیتی ہے تو دوسری طرف علی کا بڑھتا ہوا عزم کہانی کو نیا جوش دیتا ہے۔ فرینڈز، بابا جی کی آمد سے ایسا لگتا ہے کہ ڈرامے کی روحانی جہت مزید گہری ہونے والی ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ممکن ہے ہم دیکھیں کہ خوشی کی حالت بہتر ہوتی ہے مگر اس کے ساتھ کوئی نئی مصیبت جنم لیتی ہے، شاید کوئی اور جن آزاد ہو جائے یا کسی پر نیا جادو چل جائے۔ مختصر یہ اس بات کا اعلان ہے اب جن کی شادی صرف محبت کہانی نہیں رہی بلکہ عشق اور تقدیر کی ایک جنگ بننے جا رہی ہے جہاں پر جادو کا جواب صرف دل کی سچائی سے دیا جائے گا۔ جی تو دوستو، آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں اس ڈرامے کی جو دیکھنے کے بعد بندہ خود سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ آخر یہ شادی ہو رہی ہے، رک رہی ہے یا کسی جن کے قبضے میں جا رہی ہے۔ جی ہاں، کبھی ایسا لگتا ہے جیسے محبت کا مقابلہ جنات سے ہو رہا ہے اور کبھی لگتا ہے جیسے گھر والے خود ایک دوسرے پر تعویذ ڈالنے کی مشق کر رہے ہیں۔ پورا ایپیسوڈ ایک پراسرار مزاحیہ مگر سنجیدہ انداز میں آگے بڑھتا ہے۔ دوستو کہانی کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ علی جو بیچارہ دل ہار چکا ایک جننی خوشی کے عشق میں گرفتار ہے مگر انسان جن کی محبت ہمیشہ آسان نہیں ہوتی۔ ادھر گھر والے علی کی اصلی محبت واپس لانے کے لیے بڑے بزرگوں اور باباؤں کے پاس بھاگتے پھرتے ہیں۔ فریدہ آنٹی تو اس معاملے میں خاص طور پر ایکشن ہیروئن نظر آ رہی ہیں۔ وہ نہ صرف خود بابا جی بدر الاسلام کے پاس پہنچ جاتی ہیں بلکہ وہاں سے خاص تعویذ لے کر بھی آتی ہیں جسے جلانے سے علی کی محبت کا جادو ختم ہو جانا چاہیے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ تعویذ جلانے سے محبت ختم ہوئی یا دماغ کی بتی ختم ہو گئی، یہ بات ڈرامہ دیکھنے والے بھی سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔
फ्रेंड्स, प्रीवियस एपिसोड में आपने नोटिस किया होगा कि हर कोई आसमानी रंग की किसी किताब या हथियार की तलाश में है। कभी किचन में, कभी पुराने कमरों में, तो कभी बंद अलमारियों में। सब ऐसे घूम रहे हैं जैसे ट्रेजर हंट चल रहा हो। बस फर्क ये है कि यहाँ खजाना नहीं बल्कि जिन्नात के खिलाफ हथियार ढूंढा जा रहा है। एक जगह अली कहता है कि अब्बा जान ने लिखा है कि इल्म बड़ी दौलत है, तो सब किताबों के ढेर में गोता लगा देते हैं, लेकिन अफसोस नीली जादू वाली किताब मिलती नहीं। हाँ, मट्टी जरूर खूब उड़ती है। दोस्तों, अगर हम किरदारों की बात करें तो अली का किरदार इस एपिसोड में खास तौर पर काबिले तारीफ है। वो एक ऐसा आशिक दिखाया गया जो जिन और इंसान के बीच फंस चुका। कभी इश्क का कैदी लगता है तो कभी अकल का मफलूज। खुशी जो कि एक जिन्नी है, अपने किरदार में एक पुरस्रार मगर मासूम कशिश रखती है। ऐसा लगता है जैसे वो खुद भी अपनी फितरत और मोहब्बत के बीच जंग लड़ रही हो। नादिया का किरदार इंसानी हकीकतों का चेहरा है, मोहब्बत में कुर्बानी देने वाली मगर अकल से काम लेने वाली। और फिर आती हैं फरीदा आंटी, जिनके बगैर इस ड्रामे की चाय फीकी लगती है। कभी वो माँ के जज्बात में बह जाती हैं, कभी बाबा जी के हुक्म पर तवीज जला देती हैं, और कभी ऐसे दावे करती हैं जैसे गूगल से ज्यादा तहकीक उन्होंने खुद की हो। फ्रेंड्स, इनका डायलॉग मैं नहीं रिसर्च की है, अब मीम बनने के लायक है। ड्रामे की एक बड़ी खूबी ये है कि इसने मुनाफिकुल फितरत कहानी को घरेलू जज्बात के साथ बांध दिया। जहाँ एक तरफ मोहब्बत, हसद और रिश्तों की पेचीदगियां हैं, वहीं दूसरी तरफ जिन्नात, तावीज और खानका की रूहानी भी दिखाई गई। ये इम्तिजाज दिलचस्प है और देखने वाले को बोर नहीं होने देता। फ्रेंड्स, एपिसोड की रफ्तार कभी तेज कभी सुस्त होती है, मगर पहेलियों के सिलसिले से नाज़रीन की दिलचस्पी बरकरार रहती है। खास तौर पर वो सीन जब खुफिया तहरीर को लीमों के अर्क से जाहिर करने का आइडिया आता है, वो तो एकदम डिटेक्टिव इन्वेस्टिगेशन, स्पिरिचुअल फितनासी का हसीन इम्तिजाज लगता है। दोस्तों, अब अगर खामियों की बात की जाए तो कुछ मनाज़िर में रफ्तार थोड़ी खींची जा रही है। खास तौर पर वो लम्हा जब सब लोग किताबें तलाश करते होते हैं, वहाँ पेसिंग बेहतर की जा सकती थी। तवीज जलाने वाले सीन को अगर थोड़ा ज्यादा खौफनाक या ड्रामाई बनाया जाता तो असर बढ़ सकता था, मगर मजा और पुरअसरासियत का बैलेंस काफी अच्छा रखा गया। दोस्तों, सबसे दिलचस्प बात यह है कि ड्रामा सिर्फ मोहब्बत पर नहीं बल्कि ईमान, इल्म और नीयत के असर पर भी जोर देता है। बाबा बदरुल इस्लाम के डायलॉग्स रूहानी गहराई रखते हैं और इससे ये एहसास होता है कि मोहब्बत सिर्फ जिस्मानी या जारी नहीं बल्कि बातनी भी हो सकती है, चाहे वो इंसान की हो या किसी जिन की। वैसे अगर मजाक की बात करें तो फरीदा आंटी की तावीज जलाने वाले मंजर ने तो पूरे ड्रामे के एंटरटेनमेंट जोन में पहुंचा दिया। वो जितने यकीन से कहती हैं बस जलाओ इसे, इतना ही बेयकीनी नाजरीन के चेहरे पर आ जाती है कि फिर क्या हुआ। और मजे की बात तो ये है कि हर बार कोई ना कोई नया मसला पैदा हो जाता है, जैसे मोहब्बत की बजाय कुछ और ही जलने लग जाए। फ्रेंड्स, एपिसोड के लास्ट में जब सब आसमानी किताब और हथियार की तलाश में है तो फिजा एक बार फिर खौफनाक और पुरअसरार हो जाती है। कहानी जन्नात के कबीले में शोर उठता है, कहीं अली की तड़प बढ़ती है और कहानी अपने क्लाइमेक्स की तरफ बढ़ जाती है। नेक्स्ट एपिसोड के लिए तजस्सुस इस तरह बढ़ गया। अब सब देखना चाहते हैं कि आखिर जिनकी शादी वाकई शादी तक पहुंचेगी या फिर जन्नात का कब्जा पक्का हो जाएगा। दोस्तों, आखिर में अगर हम मजबूरी तौर पर कहें तो ड्रामा जिन की शादी का ये नवा एपिसोड जज्बों, जादू और जिन्नों का हसीन मिलाप है। इसमें एक तरफ मोहब्बत की शिद्दत है तो दूसरी तरफ अकीदे और रूहानियत की ताकत भी। कहीं हंसी आती है, कहीं खौफ लगता है और कहीं सोचने पर मजबूर कर दिया जाता है। अदाकारी उम्दा, मकालमे मौसर और मज़ा फितरी है। अगर आप स्पिरिचुअल ड्रामा या फिर इमोशनल चोज और खानदानी इंटेग्रू के शौकीन हैं तो ये किस आपके लिए एक मुकम्मल पैकेज है। जी तो फ्रेंड्स, कभी आपने सुना है कि किसी इंसान से किसी जिन से मोहब्बत की हो? नहीं ना, तो तैयार हो जाएं क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी शादी की जिसमें दिल तो इंसान का धड़कता है मगर रूह जिन्नात की दुनिया से ताल्लुक रखती है। ड्रामा जिन की शादी के लेटेस्ट एपिसोड में वो सब कुछ हुआ जिसने सिर्फ अली और खुशी की जिंदगी नहीं बल्कि दो दुनियाओं की तकदीर बदल कर रख दी। दोस्तों, एक खाली कागज जिसके अंदर छुपा है कोई खौफनाक राज, एक तावीज जो मोहब्बत की कैद भी कर सकता है और
बचा भी सकता है। और एक जिन्नी लड़की जो अपने कबीले के खिलाफ जाकर इंसान से मोहब्बत कर बैठी। ये सब कुछ इस एपिसोड को आम ड्रामा नहीं बल्कि एक मावरे मोहब्बत की दास्तान बनाता है। दोस्तों, जब आप ये रिव्यू देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस एपिसोड में सिर्फ ड्रामा नहीं, एक ऐसा राज बताया जाएगा जो अली और खुशी के रिश्ते को हमेशा के लिए बदल देगा। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि जो इंकशाफ होने वाला है वो न सिर्फ आपके होश उड़ा देगा बल्कि आपको ये सोचने पर मजबूर भी कर देगा कि मोहब्बत कोई हद ये है जिनकी शादी और इंसानों के दिल की जो बिल्कुल एक दूसरे के आमने सामने खड़े हैं। और आज हम खोलने वाले हैं इन राजों के वो दो दरवाजे जिनके पीछे छुपा है एक ऐसा इश्क जो आम नहीं बल्कि बहुत ही खास है। फ्रेंड्स, अगर आप समझते हैं कि मोहब्बत सिर्फ इंसानों के बस की बात है तो आप बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि जिनकी शादी के लेटेस्ट एपिसोड में जज्बात भी मोहब्बत करते हैं, जिन्नात भी मोहब्बत करते हैं, जिद करते हैं, रोते हैं, पहेलियां हल करते हैं और कभी कभी ढोलकी की तैयारी भी करते हैं। ये ड्रामा एक ऐसा लव स्टोरी कहानी है जहां दिल लगाने वाला इंसान है और दिल चुराने वाली एक खूबसूरत जिन्नी। अली और खुशी की मोहब्बत न सिर्फ दो दुनियाओं के बीच फंसी है बल्कि इसमें शामिल है राज, कब्रिस्तान, तावीज, तेज म्यूजिक और वो सब कुछ जो एक मुकम्मल स्पिरिचुअल प्रेम कहानी के हिट बना सकता है। दोस्तों, ड्रामे की कहानी का मरकज है अली, जो अपनी मोहब्बत खुशी के लिए हर हद पार कर रहा है। मगर मसला ये है कि खुशी आम लड़की नहीं, वो एक दूसरी मखलूक है, बल्कि 150 साल पुरानी बालग लड़की जो कि एक जिन है। कबीलों में इंसानों से ताल्लुक बनाना सख्त मना है, मगर दिल तो दिल होता है। खुशी और अली की मोहब्बत का भेद जब खुशी के भाई आज़र को पता चला तो वो आग बगोला हो जाता है। वो कहता है कि हम जिन हैं, हम इंसानों के साथ नहीं रह सकते, हम तो इंसानों से नफरत करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ खुशी का दिल सिर्फ अली के लिए ही धड़कता है, जो कि एक जीता जागता खूबसूरत इंसान है। इस दरमियान एक लकड़ी का संदूक भी मिलता है जिसमें एक खाली कागज है जो बाजार मानी लगता है, मगर दरअसल वही कागज आने वाले राजों की कुंजी बनने वाला है। दोस्तों, अगर आपने ये एपिसोड नहीं देखी तो आपको अंदाजा होगा कि आप सबसे बड़ी को मिस कर चुके हैं। हर मंजर में बजता हुआ मौसीकी, पसे मंजर में ओम ओम की आवाजें और हर 2 मिनट बाद बढ़ती हुई धुंध, ये सब मिलकर एक ऐसा माहौल बनाते हैं जो खौफ और मोहब्बत दोनों का मिला जुला एहसास देता है। कभी कभार लगता है कि मौसीकी ने डायलॉग को दबा दिया हो। मिसाल के तौर पर जब अली रो रहा होता है और पीछे से मस्त मस्त दिल का ये बंजारापन चलता है तो लगता है जैसे हम किसी रूहानी म्यूजिक शो में आ गए हों।